रीमा उमर साहिबा, आपसे सवाल हो रहा है कि अमेरिका ने कलअदम BLA और मजीद ब्रिगेड को बैनुल-अक़वामी दहशतगर्द तंजीमें करार दिया है। इस फैसले को हुकूमत पाकिस्तान ने कामयाब सिफारतकारी का नतीजा करार दिया है। सवाल तो ये हो रहा है कि आपकी राय क्या है इसके ऊपर? मेरा सवाल ये है कि हमें थोड़ा ये भी समझाइएगा कि इस पाबंदी का मतलब क्या है। जी अलीना, BLA पहले से प्रिस्क्राइब थी एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के तौर पे, और अब मजीद ब्रिगेड को भी जो फॉरेन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है उसका दर्जा मिल गया है। इसका मतलब क्या है? 3 रिक्वायरमेंट्स होती हैं जिसको देखा जाता है बिफोर एन ऑर्गेनाइजेशन इज डिक्लेयर्ड अ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन। मैं कुछ गलत ना हूँ, मैं पढ़ के सुनाना चाहती हूँ। एक इसका हिस्सा बहुत दिलचस्प है। पहला तो ये है कि वो दहशतगर्दी में मुलविस हो, दूसरा वो फॉरेन ऑर्गेनाइजेशन हो, तीसरा जो दिलचस्प है कि वो अमेरिका की सिक्योरिटी को थ्रेटन करे या अमेरिका के जो नेशनल्स हैं, फॉरेन रिलेशंस हैं या इकोनॉमिक इंटरेस्ट्स हैं उनको थ्रेटन करे। तो अमेरिका ने ये समझा है कि BLA मजीद ब्रिगेड जो है वो अमेरिका के फॉरेन रिलेशंस या इकोनॉमिक इंटरेस्ट या उनके नेशनल्स को थ्रेटन करती है। तो ऑफ कोर्स ये एक सक्सेस है पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के लिए। पाकिस्तान इस पे एक भरपूर केस बना रहा था कि BLA मजीद जो ग्रुप है वो एक दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशन है। अब इस पे होता क्या है, कोई लीगल कॉन्सिक्वेंसेस शायद इतने प्रोफाउंड ना हो इस सिचुएशन में। वो होता है ऐसे कि आप कोई भी अमेरिकन सिटीजन जो है वो मटेरियल सपोर्ट उन्हें नहीं दे सकता। अगर उनका कोई ओहदेदार या उनका कोई मेंबर अमेरिका में है वो डिपोर्ट हो सकता है, वो अमेरिका दाखिल नहीं हो सकता। इस तरह के इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं। लेकिन मुझे दिलचस्प बात ये लगती है कि कहा यह जा रहा था कि पाकिस्तान को खतरा है एक नेक्सस जो अमेरिका, इजराइल और भारत के बीच में है, मुस्लिम ममालिक को और बिलखसूस पाकिस्तान को, क्योंकि एक न्यूक्लियर पावर है। तो पाकिस्तान को कमज़ोर करने के लिए ये एक नेक्सस जो है ये काम कर रहा है। ये भी कहा जाता था कि BLA जो है वो चाइना के जो इंटरेस्ट्स हैं, चाइना की जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हैं उनको अटैक करते हैं, अमेरिका को कुछ नहीं कहते या यूरोप को कुछ नहीं कहते। तो अब इस सब पे हमें सवाल उठाना पड़ेगा कि क्या मुल्क में इस वक्त मुख्तलिफ पावर डायनामिक्स चल रहे हैं, ग्रुपिंग्स चल रही हैं। क्योंकि अगर अमेरिका ने भी मजीद ब्रिगेड को BLA की दहशतगर्द तंजीम जो है वो कह दिया है, तो शायद इतना आसान नहीं है अब हमारे लिए कहना कि जो बलूचिस्तान में होता है और इन अटैक्स के पीछे अमेरिका, भारत, इजराइल का नेक्सस है, जो कि एक आम बात है जो की जाती थी। सो ये मेरे लिए एक दिलचस्प चीज़ है। दूसरी चीज़ जो एक दिलचस्प चीज़ है लीना, मैं ये कहना चाहती हूँ कि दहशतगर्दी जो है वो एक पॉलिटिकल टर्म है। हमास भी अमेरिका के लिए एक दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशन है, ग्रुप है। लेकिन मेरे लिए ज़्यादा अहम चीज़ है एक मॉरल क्वेश्चन। और जब हम देखते हैं BLA जिस तरह ऑपरेट कर रही है, वो इंसानी हकूक की वायलेशंस, अगर आप जंग के कवानीन भी इस्तेमाल करें, वो क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, इंसानियत के खिलाफ जो जुराइम है, जिस तरह की वो कार्रवाइयाँ करते हैं, जिस तरह का वो वायलेंस करते हैं, जिस तरह स्पेसिफिकली वो अटैक्स करते हैं, वो क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, वॉर क्राइम्स में भी मुलविस है। तो पॉलिटिकली दहशतगर्दी कहना, दहशतगर्द गिरोह कहना, उसकी अपनी अहमियत है पॉलिटिकल सिनारियो में। लेकिन मॉरली मेरा ख्याल है ये सब चीज़ें भी बहुत ज़रूरी हैं कि वो क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी और वॉर क्राइम्स में भी मुलविस हैं, अगर आप जंगी कवानीन भी इस्तेमाल करें। तो ऑफ कोर्स आपका जो सवाल था फॉरेन पॉलिसी के लिए पाकिस्तान के लिए ऑफ कोर्स एक जीत है, लेकिन मजीद कुछ सवालात ये खड़े करती है कि हम किस तरह देखते हैं इस वक्त दुनिया में जिस तरह पॉलिटिक्स जो है वो इवॉल्व हो रही है, काफ़ी डायनामिक सिचुएशन। ठीक है, बहुत शुक्रिया रीमा। सलीम साफ़ी साहब, आप के लिए सवाल ये भेजा गया है कि इस्लामाबाद में कुछ मसाजिद और मदारिस की मुंतकिली या फिर इन्हदाम के कुछ इक़दामात हुए हैं जिसमें एक बहस छिड़ गई है। हुकूमत इससे मुतल्लिक ये कहती है कि ये बाहमी रजामंदी से हुआ है, लेकिन कुछ इसमें जो मसाजिद के या इसमें कुछ जो जगहें हैं वहाँ पर ये एतराज़ उठाया जा रहा है कि बाहमी रजामंदी से नहीं हुआ है। आपकी राय में जो हुकूमत के ऊपर इस मुतल्लिक तनकीद हो रही है, क्या वो दुरुस्त है, या ये मामला थोड़ा सा बल्कि हमें एक्सप्लेन कीजिएगा। अलीना, देखिए ये एक बहुत इस्लामाबाद में पुराना और दीरीना मसला है और इशू है, और 2 दर्जन से ज़्यादा ऐसी जगह हैं जहाँ पे ये समझा जाता है कि जो मदारिस या मसाजिद बनाए गए हैं वो ग्रीन बेल्ट में बनाए गए हैं, जबकि वहाँ के मुदर्रिसीन का या वहाँ के इमाम का ये मौक़िफ़ है कि नहीं, उन्होंने
قانونی تقاضے پورے کیے ہیں اور یہ تنازع چلا آ رہا ہے۔ لال مسجد بھی کا تنازع بھی اس وجہ سے پیدا ہوا تھا اور ہم نے دیکھا کہ اس کے نتیجے میں کیا کچھ اس ملک کو دیکھنا پڑا۔ اب جو بھی نئی حکومت آتی ہے تو شروع میں اسلام آباد کی بیوٹیفیکیشن کی فکر میں وہ اس مسئلے کو چھیڑنا شروع کر دیتی ہے، لیکن پھر جب اس کی سنگینی کو دیکھتی ہے تو پیچھے ہٹ جاتی ہے۔ اور میرے خیال میں ایک جو اطلاع ہے مجھے کہ کل ایک مدرسے کو ڈیمولش کیا گیا تھا، لیکن پھر جب اس کے بعد مذاکرات ہوئے تو اس میں یہ طے پایا کہ اس کو دوبارہ تعمیر کیا جائے گا، حکومت کی طرف سے ان کے لیے تعمیر کیا جائے گا۔ تو یہ چیز اس حکومت کے بس کی بات نہیں ہے، یہ مسئلہ حکومت حل نہیں کر سکے گی، اور اگر حکومت اس کو چھیڑے گی تو اپنے لیے مشکلات میں مزید اضافہ کرے گی، کیونکہ دوسری طرف سے دینی طبقات سب پھر متفق ہو جاتے ہیں جس بھی مسجد یا جس بھی مدرسے کے خلاف کارروائی ہو۔ ٹھیک ہے، لیکن صافی صاحب یہ مجھے تھوڑا سا سمجھائیں کہ اگر اصولی طور پر حکومت کا موقف ٹھیک ہے کہ مساجد یا مدارس نے تجاوز کیا ہے یا پھر غیر قانونی جگہ پر وہ ہیں، تو پھر مذاکرات سے تو یہ معاملہ حل ہو جانا چاہیے۔ ہم اس کو اتنا ٹیبو، اتنا مسئلہ اور پھر ایک ہوا کیوں بنا لیتے ہیں؟ نہیں، ایک تو جو لوگ جن کے مدرسے ہیں یا مساجد ہیں وہ مانتے نہیں ہیں کہ ہم نے غیر قانونی طور پر بنائے ہیں، وہ اپنا دوسرا موقف رکھتے ہیں۔ لیکن پاکستان میں اگر دیکھیں تو ویسے تو پورے شہروں کے حساب سے اگر شہروں کا جائزہ لیا جائے تو ہمارے ہاں 20-25% پاکستان تجاوزات پہ مبنی ہے، اور جس کی لاٹھی اس کی بینس والا معاملہ چلتا ہے۔ تو جس طرح باقی گروپ سے ایک دوسرے کا تحفظ کرتے ہیں، اسی طرح آپ مثلاً آپ کے کراچی میں تجاوزات کے خلاف آپریشن شروع ہوں تو اس کے خلاف کتنے لوگ میدان میں نکل آتے ہیں۔ اسی طرح یہاں پہ جب حکومت کوشش کرتی ہے تو مدارس اور مساجد کے جو لوگ ہیں وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، اور ظاہری بات ہے کوئی بھی حکومت پھر ان کا پریشر برداشت نہیں کر سکتی۔ سیڈ ہے ویسے ہی ہے، بٹ تھینک یو سلیم صافی صاحب، تھینک یو سو مچ۔ عمر چیمہ صاحب، آپ سے سوال ہو رہا ہے کہ اسرائیل نے غزہ میں صحافیوں کے خیمے پر بمباری میں 5 صحافی مارے ہیں، کیا عالمی برادری اس پر کوئی کارروائی کرے گی یا یہ معاملہ اب ایک بار پھر صرف مذمتی بیانات تک محدود رہے گا؟ علینا، ابھی تک تو انفارچونیٹلی یہ مذمتی قراردادوں تک کیا ہے، اور کسی بھی ادارے کی یا کسی بھی ملک کی سب سے بڑی اس معاملے میں جو ایک ان کا ریئیکشن ہے وہ ایک قرارداد سے زیادہ، تو ایک مذمتی بیان سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ لیکن یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک دن قابو ضرور آئیں گے۔ یہ جو لسٹ ان کے خلاف ایک بن رہی ہے، یہ جو چارج شیٹ ہے بہت لمبی ہے، یہ جو ایک انسانیت کے خلاف جرائم کی ایک لمبی فہرست ہے اسرائیل کی، یہ ان پر یہ کسی نہ کسی دن قابو ضرور آئیں گے۔ ابھی تک اگر آپ جرنلسٹوں کی بات کریں تو جب سے یہ غزہ والا معاملہ شروع ہوا ہے یا جب سے انہوں نے ادھر جینوسائیڈ شروع کیا ہے، 250 جرنلسٹ شہید ہو چکے ہیں، 250، یعنی کہ ایون 250 سے بھی زیادہ ہیں۔ کوئی 178 کی لسٹ ہے جو کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹوں کی ہے، کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ آرگنائزیشن کی ہے۔ تو اوورآل صورتحال بڑی خراب ہے، اور میرا نہیں خیال کہ کسی اور ملک کے لیے یہ ٹالرنس لیول ہوتا جو کہ اسرائیل کے حوالے سے دکھایا جا رہا ہے۔ اگر کوئی اور ملک ہوتا تو ہو سکتا ہے کہ ابھی تک کوئی امریکہ، کوئی اور اپنے کولیشنز کے کوئی نیٹو کے کنٹریز جو ہیں ان کو ساتھ ملا کے تو اس پر حملہ کر چکے ہوتے ہیں۔ لیکن چونکہ اسرائیل ہے، ایک چھوٹا سا کنٹری ہے، لیکن یہ پورے دنیا پر یہ حاوی ہوا، بلکہ یہ ایک اوورآل انسانیت کے نام پر ایک بہت بڑا ایک سوالیہ نشان بنا ہوا ہے۔ بہت شکریہ عمر چیمہ صاحب۔ آگے بڑھتے ہیں، فخر دورانی صاحب سے سوال کرتے ہیں۔ فخر صاحب، آپ سے کل جو پاکستان تحریک انصاف کو سزائیں ہوئی ہیں ATC سے، اس سے متعلق سوال ہو رہا ہے کہ وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کی 9 مئی کے کیسز میں جو بری ہوئے ہیں اس پر پاکستان تحریک انصاف کے حامی خوشی کی بجائے شک و شبہ کا اظہار کر رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں، بالکل یہ پی ٹی آئی کی تمام جو لیڈرز اس حوالے سے یہ ہمیشہ سے ڈرتے ہیں، اور ان کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ کہیں ان کو اسٹیبلشمنٹ کے جو ہے وہ ساتھ جو ہے وہ کھیلتے ہوئے یا اس طرح کا وہ کوئی نہ دیا جائے اور لقب دیا جائے۔ تو یہ ایک ایکسپیکٹڈ تھا کہ جو بھی بری ہوگا ان تمام 9 مئی کے مقدمات میں ان سب کو شک کی نگاہ سے دیکھا جائے گا، اور یہ جو شک ہے یہ
टॉप लीडरशिप से, इमरान खान से ही आता है। और मेरा ख्याल है कि ये सिर्फ शाह महमूद कुरैशी नहीं, अगर कल को कोई अली अमीन गंडापुर के हवाले से केसेस हैं उनमें से किसी में बरी हो जाते हैं तो वो उस पर भी इसी तरह ही होगा कि ये शायद इस्टेब्लिशमेंट के साथ क्योंकि मिले हुए हैं इसलिए इनको माफ़ कर दिया गया है। और ये सवालात उठाए गए हैं ये पहले भी, और उसकी जो वजह है मैं समझता हूँ आपको याद होगा जिन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की थी या जिन लोगों ने ये 9 मई की मजम्मत कर दी थी, उसके बाद उनके ऊपर तमाम जो केसेस हैं वो ख़त्म हो गए या केसेस उनके खिलाफ दर्ज ही नहीं किए गए थे। तो ये उसी की जो कंटिन्यूएशन है जिसकी बुनियाद के ऊपर PTI के लोग शक करते हैं इन तमाम लोगों के ऊपर। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया फ़खर।